बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 मई 2024 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो हम लाए हैं आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हज सीज़न 2024 मक्का मुकर्रमा में आज से बगैर परमिट दाखिले पर पाबंदी। सऊदी महकमा अमनामा ने हफ्ता 4 मई 2024 से हज सीज़न के हवाले से ज़वाबित पर अमल दरामद के आगाज़ का ऐलान कर दिया, जिसके तहत मक्का मुकर्रमा में दाखिल होने के लिए एंट्री परमिट ज़रूरी होगा। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक महकमा अमनामा ने बयान में कहा कि नए ज़वाबित का मकसद हज के अमल को बेहतर और आज़मीन हज के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। महकमा अमनामा का कहना है कि हज 2024 के कवायद व ज़वाबित पर अमल दरामद के लिए ऐसे किसी भी शख्स को जिसके पास मुतल्लिक़ा इदारे की जानब से हज मकामात पर काम के लिए दाखिले का इजाज़तनामा नहीं होगा, उन्हें और बग़ैर परमिट मक्का जाने वाली गाड़ियों को वापस किया जाएगा। ऐसे लोग जिनके पास मक्का से जारी करदा इकामा, उम्रा परमिट या हज परमिट होगा तो वो उससे मुस्तस्ना होंगे। याद रहे कि सऊदी कवानीन के मुताबिक हज सीज़न में किसी सऊदी शहरी या मुकीम गैर मुल्की को बग़ैर इजाज़तनामे के मक्का मुकर्रमा और शहर मुक़द्दसा में जाने की इजाज़त नहीं होती है। सऊदी अमरीकी मुश्तरका मशक़ें हिफाजती ढाल 4 का आगाज़। सऊदी अरब के मशरक़ी रीजन के ज़ोहरान गवर्नरेट में सऊदी अमरीकी मुश्तरका मशक़ें हिफाजती ढाल 4 शुरू हो गई। मुश्तरका मशक़ों में सऊदी मुसल्लह अफ़वाज और अमरीकी सेंट्रल फोर्सेस के अलावा वज़ारत सेहत, शहरी दफ़ा, हलाल अहमर और अमूर सेहत के इदारे शामिल थे। किन सूरतों में एजाज़ात और तमगे वापस लिए जा सकते हैं? सऊदी वजारतों और सरकारी इदारों को मेडल्स और एजाज़ात से मुतल्लिक़ शाही अहकामात पर अमल दरामद के लिए हदायत जारी कर दी गई, जिनमें कहा गया है कि मेडल्स के कानून की शिक नंबर 14 पर अमल दरामद किया जाए। अखबार 24 के मुताबिक हदायत में कहा गया कि मुतल्लिक़ा वजारतें और सरकारी इदारे ऐसे किसी भी मामले के बारे में फौरी तौर पर शाही प्रोटोकॉल को मुतला करने के पाबंद होंगे जिनमें एजाज़ या तमगे को वापस लेने की कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मेडल और एजाज़ात कानून की शिक नंबर 14 में वाज़ेह किया गया है कि कानून की नंबर 11 और 13 के तहत जो है वो दिए गए एजाज़ात जो हैं वो जो उनकी बुनियाद पर वापस लिए जा सकते हैं, जिसमें किसी भी शख्स पर बददियानती का मुर्तकिब होने पर और इसके अलावा उसको किसी भी वजूह की बिना पर रियासत में अवामी खिदमात से बर्खास्त किया गया हो। आज़मीन हज किसी भी तरह की सियासी सरगर्मियों से परहेज़ करें। पाकिस्तान उलमा कौंसिल के चेयरमैन ताहिर महमूद अशरफी ने पाकिस्तानी हाजियों पर जोर दिया है कि वो हज की अदायगी के दौरान सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस ना हों। अरब न्यूज़ के मुताबिक PUC के चेयरमैन और हज ऑर्गेनाइजेशन एसोसिएशन के सरपरस्त आला को पाकिस्तानी हाजियों के लिए एक तफसीली ज़ाब्ता इखलाक की रूनमाई की है। ये ज़ाब्ता इखलाक प्राइवेट हज ऑपरेटर के ज़रिए सऊदी अरब जाने वाले पाकिस्तानी आज़मीन के लिए है। उन्होंने आज़मीन को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की बजाय सिर्फ मजाज हज जो ऑपरेटर्स हैं उनके ज़रिए बुकिंग करने का मशवरा दिया ताकि किसी भी किस्म के धोखे से बच सकें। उन्होंने फरीज़ा हज की अदायगी के दौरान सेल्फियाँ और वीडियो बनाने जैसे खलल पैदा करने वाले कामों से गुरेज करने की हदायत की है, जिससे दीगर हाजियों को मुश्किलात पेश आती हैं। पाकिस्तान उलमा कौंसिल के बयान के मुताबिक चेयरमैन PUC ने जोर देते हुए कहा कि आज़मीन हज के दौरान ख़ास तौर पर मस्जिद हरम और दीगर मुक़द्दस मकामात पर किसी किस्म की सियासी सरगर्मियाँ ना करें। ऐसी सरगर्मियाँ इस्लामी तालीमात और शरीयत के मुनाफी हैं, बल्कि आलमी सतह पर पाकिस्तान के तासुर को भी ख़राब करती हैं। याद रहे कि सन 2022 में मदीना की पुलिस ने कम अज़ कम 5 पाकिस्तानियों को उस वक़्त पाकिस्तान की वज़ीर इत्तलाआत और मरियम औरंगज़ेब और वफाकी वज़ीर शाह ज़ैन बुगटी को मस्जिद नबवी के अहाते में बुरा भला कहने के इल्ज़ाम में भी गिरफ़्तार किया था। उस वक़्त सामने आने वाली वीडियोज़ में देखा गया चंद अफराद पाकिस्तानी वज़रा के ख़िलाफ़ नारेबाजी कर रहे थे। उसके बाद पाकिस्तान की पुलिस ने जो तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान और उनके पार्टी के अरकान के ख़िलाफ़ भी इस इक़दाम की मनसूबाबंदी और साजिश के इल्ज़ाम के तहत मुकदमा दर्ज किया था। मस्जिद हरम में जुमे को ज़ायरीन और नमाजियों के लिए खसूसी इंतज़ाम किए गए। मस्जिद हरम और मस्जिद नबी के अमूर की जनरल अथॉरिटी ने जुमे को ज़ायरीन के लिए पहले से तमाम इंतज़ाम मुकम्मल कर रखे थे ताकि आने वालों को रूहानी माहौल मैसर हो। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक अथॉरिटी का कहना है कि जुमे को मस्जिद हरम आने वाले उम्रा ज़ायरीन और नमाजियों की सहूलत के लिए स्पेशल प्लान तैयार किया जाता है। उम्रा ज़ायरीन के लिए 5000 के करीब इलेक्ट्रॉनिक और सादा गाड़ियाँ व्हील चेयर्स यानी कि तरक्कुल ऐप के ज़रिए फ़राहम की जाती हैं। इस बारे में आगाह किया जाता है कि किस तरह तरक्कुल ऐप के ज़रिए कबल अज़ वक़्त बुकिंग कराई जा सकती
سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ پہلی مرتبہ الیکٹرانک گاڑیاں استعمال کرنے والوں کو تمام معلومات دی جاتی ہیں۔ اتھارٹی نے بتایا کہ مسجد الحرم اور مسجد نبوی کے داخلی دروازوں پر تعینات اہلکار زائرین مختلف سوالوں کے جواب دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ مذہبی سوالات کے لیے دونوں مساجد میں مختلف جگہوں پر اسکرین لگائی گئی ہیں جہاں ڈائریکٹ سوالوں کے فوری جوابات دیے جاتے ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا کہ دہشت گردی اور ملک دشمنی کا الزام ثابت ہونے پر سعودی شہری علی یحییٰ علی حزازی کی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ اوقاف نے وزارت داخلہ کے بیان کے حوالے سے بتایا کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکاروں نے سعودی شہری علی یحییٰ حزازی کو دہشت گردی کی پشت پناہی کرنے اور اس کے لیے فنڈ جمع کرنے اور نیٹ ورک کو بڑھانے کے الزام میں گرفتار کیا تھا۔ عدالت میں تمام ثبوت اور گواہ اور شواہد پیش کیے گئے۔ سعودی عرب میں انٹرنیٹ کی رسائی کی شرح 99% ہے۔ سعودی عرب نے سال 2023 کے دوران انٹرنیٹ کے استعمال کے پھیلاؤ میں اضافہ ریکارڈ کیا جو کہ 99% صارفین تک پہنچ گیا، جبکہ ڈومین کا استعمال دونوں جنسوں میں تقسیم کیا گیا، 99.3% جو مرد اور 98.5% خواتین۔ اور اس کے علاوہ جو مواصلات، خلائی اور ٹیکنالوجی کمیشن کی جاری کردہ رپورٹ 2023 کے لیے سعودی انٹرنیٹ جو استعمال کرنے والے صارفین ہیں ان کے انداز اور رویوں کا جائزہ لیا گیا، جس سے پتہ چلتا ہے کہ سعودی عرب میں انٹرنیٹ استعمال کرنے والوں میں سے 52.3% روزانہ 7 گھنٹے یا اس سے زیادہ وقت انٹرنیٹ پر گزارتے ہیں، جبکہ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ زیادہ جو ٹائم یوز ہوتا ہے جس میں تو وہ رات 9 بجے سے رات 11 بجے تک کے جو ہوتے ہیں اس میں ہوتا ہے۔ حج سیزن کے دوران قائم کرنے والے رہائشیوں کو مقدس دارالحکومت میں الیکٹرانک انٹری پرمٹ جاری کرنا شروع کر دیا گیا۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف پاسپورٹ نے وزارت داخلہ کے الیکٹرانک پلیٹ فارم ابشر اور مقیم پورٹل کے ذریعے حج سیزن کے دوران کام کرنے والے رہائشیوں کے لیے پاسپورٹ کے آفس جانے کی ضرورت کے بغیر دارالحکومت میں داخلے کے اجازت نامے الیکٹرانک طریقے سے جاری کرنے کے لیے درخواستیں موصول کرنا شروع کر دی ہیں۔ ابشر پلیٹ فارم کو مقیم الیکٹرانک پورٹل کے ذریعے گھریلو ملازمین اور جو پریمیم ریزیڈنسی کے حامل انویسٹرز اور مہمانوں کی اجازت نامہ جاری کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس کے علاوہ تمام جو الیکٹرانک پلیٹ فارمز ہیں ابشر پر اس پر تصریح موجود ہے۔ سعودی عرب میں شدید بارشوں کے باعث زہران میں مسجد کی چھت گر گئی۔ سعودی عرب کے شہر زہران میں بارش کی وجہ سے مسجد کی چھت وہ گر گئی۔ یہ واقعہ شفاہت یونیورسٹی کے کیمپس میں واقع مسجد میں پیش آیا۔ مسجد کی چھت گرنے کی ویڈیو جو تھی وہ سوشل میڈیا پر پوسٹ کی گئی۔ شفاہت یونیورسٹی کیمپس میں ایک مسجد کی چھت جو تھی وہ بدھ کی شام زہران میں شدید بارش کی وجہ سے گر گئی، کیونکہ ان دنوں سعودی عرب میں معمول سے ہٹ کر بارشیں ہوئی ہیں۔ ان بارشوں میں مسجد کے گرنے کا واقعہ آن لائن گردش کرنے والی ایک ویڈیو میں دیکھا گیا۔ سعودی عرب نے پولیو کے خاتمے کے لیے $500 ملین مخصوص کیے۔ بل گیٹس امریکی ارب پتی اور مائیکروسافٹ کے شریک بانی بل گیٹس نے وضاحت کی ہے کہ سعودی عرب نے پولیو کے خاتمے کے لیے $500 ملین مخصوص کیے ہیں۔ العربیہ.نیٹ کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات کی اور پولیو کے خاتمے کی کوششوں پر بات کی، اور کہا زیادہ تر ملکوں میں پولیو کو ختم کریں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ کوئی بچہ دوبارہ مفلوج نہ ہو۔ الردف پارک میں ٹورسٹ کی تعداد 1,50,000 سے تجاوز کر گئی۔ قطاف میلہ جو کہ الردف پارک میں منعقد ہوتا ہے، سعودی عرب بھر سے زائرین کی بڑی تعداد اپنی سرگرمیاں جاری رکھی ہوئی ہیں۔ جمعرات کے دن کے دوران 1.5 لاکھ زائرین سے ان کی تعداد وہاں پر تجاوز کر دی۔ اور اس کے علاوہ جو میونسپلٹی اور سرکاری اداروں کے تعاون سے یہ میلہ وہ منعقد کیا جا رہا ہے، اور جس میں 80 سے زائد بوتھ ہیں جس میں شرکت کرنے والے کسان اپنی مصنوعات پیش کرتے ہیں۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں جمعہ 3 مئی کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں معمولی اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ توازن ویب سائٹ کے مطابق سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت $242.62 رہی۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت $270 اور 27 حلالہ رہی۔ 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت $241 اور 99 حلالہ رہی ہے۔ 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت وہ $207 اور 96 حلالہ رہی ہے۔ 1 کلو گرام سونے کی قیمت $2,70,269 رہی۔ سعودی عرب میں مختلف ٹرانزیکشن سینٹر پر آج کا ریال کا ریٹ: پاکستان کے لیے فوری بینک $73.65، ایس ٹی سی پے $73.31، تحویل راجی $73.47 اور ویسٹرن یونین $73.70، منی گرام $73.45، ٹیلی منی $73 اور 47 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک $22.08،
STC पे 21 रुपये 84 पैसे, तहवीला राजी 21 रुपये 85 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 90 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 82 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये 90 पैसे दे रहा है। यह तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन है। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।